बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि भारत की मिसाल वही है कि कंबल को मैं छोड़ना चाहता हूं लेकिन कंबल मुझे नहीं छोड़ रहा। भारत को अमेरिका के बाद अब बरतानिया के दिफाई जरीदे ने बहुत बड़ा झटका दिया है। 54 मिनट की फाइट के अंदर पाकिस्तान ने भारत को शिकस्त फाश से दो चार किया और जो जो एविडेंस बरतानवी इस मैगजीन ने रखे हैं नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और इसके साथ ही नाज़रीन, भारत की मोदी सरकार को एक बड़ा झटका लगा है और वो ये है कि भारत का रुपया जमीन बोस हो गया है डॉलर के मुकाबले में। इसकी भी तफसीलात आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि भारत जो कि इस वक्त पूरी तरह से आइसोलेट हो चुका है, जिसने ऑपरेशन सिंदूर तो शुरू किया लेकिन उसके बाद ऑपरेशन सिंदूर के जो आफ्टर शॉक है वो अभी तक भारत को संभलने का मौका नहीं दे रहे। एक के बाद एक आलमी जरीदा भारत के झूठ का पोल खोल के रख रहा है। पहले नाज़रीन, अमेरिका की जानिब से, अमेरिकी खुफिया एजेंसी CIA की जानिब से रिपोर्ट जारी की गई, फिर अमेरिकन कांग्रेस की जानिब से, जिसको भारत ने जी झूठ पर मबनी करार दे दिया जी कि पाकिस्तान के उनके ताल्लुकात बड़े अच्छे हैं, जिसकी वजह से ये रिपोर्ट जारी करवाई गई है। इसके बाद नाज़रीन अब जो है वो बरतानिया है, उसने नया कट्टा खोल दिया। इससे पहले फ्रांसीसी जो कमांडर है उन्होंने भी इस बात का इजहार किया था कि भारत जो है वो बुरी तरह से इस जंग में शिकस्त से दो चार हुआ है और उस पर भी उन्होंने कहा जी कि हमारे राफेल तैयारे भी गिरे थे। अब नाज़रीन, जब तक नरेंद्र मोदी जो है वो खुद इकरार नहीं करेगा, लगता है उसे जूते पड़ने का सिलसिला जारी रहेगा। अब नाज़रीन, एक एरो मैगजीन है, ये दिफाई मैगजीन है बरतानिया का, और उसने एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें उन्होंने वो तमाम टेल नंबर जो पाकिस्तान की जानिब से फराहम किए गए कि हमने ये भारत के राफेल तैयारे 4 जो है वो तबाह किए हैं, तो उन्होंने वो टेल नंबर्स जो है वो जारी करते हुए कहा कि इन टेल नंबर्स के हवाले से भारत एक भी एविडेंस सामने नहीं ला सका कि ये जो है उनके पास तैयारे मौजूद हैं और कोई भी पिक्चर तक जो है वो भारत कोई एविडेंस नहीं दे सका। और दूसरी जानिब उन्होंने कहा कि एक MiG-29, उसके बाद Su-30 जंगी तैयारा, उसके बाद जो इसराइली ड्रोन है वो, तो उसकी तबाही के ऊपर मोहर तस्दीक सब करते हुए उन्होंने कहा जी कि इस 54 मिनट की लड़ाई में पाकिस्तान ने भारत को बुरी तरह से शिकस्त से दो चार किया था, लेकिन अभी तक जो है वो भारत इस हवाले से कोई भी एविडेंस नहीं दे सका। और शायद नाज़रीन इसीलिए यहाँ ड्रोन जो है उसकी तस्वीरें जो है वो भारत जारी करके ये कह रहा है जी कि ये देखिए हमने पाकिस्तान तुर्क साख्ता जो ड्रोन है वो गिराए थे। तो पाकिस्तान ने, हमने पहले कहा जी, पाकिस्तान ने यहाँ ड्रोन्स जो है उनको लॉन्च किया था भारतीय फौज को एंगेज करने के लिए कि वो एंगेज हो और उसके बाद पाकिस्तान अटैक करे। और इसके साथ ही नाज़रीन, एरो मैगजीन की जो रिपोर्ट है उसमें उन्होंने ये भी इंकशाफ किया कि जो इनका पठानकोट का हवाई अड्डा है और उसके बाद उन्होंने कहा कि ये जो पाकिस्तानी सरहद के नज़दीक उनका जो कमांड हेडक्वार्टर था, ख़ास तौर पे उस कमांड हेडक्वार्टर को पाकिस्तान ने गैर मौसर कर दिया था, मुकम्मल तौर पे नाकारा बना दिया था। और साथ ही साथ पाकिस्तान के JF-17 थंडर तैयारों ने जो इनका S-400 डिफेंस सिस्टम है उसको उड़ा दिया था। तो ये बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में उन्होंने इसमें लिखा है और भारत के लिए ये डूब मरने का मुकाम है कि जब आलमी इदारे इस पे इनकी शिकस्त के ऊपर मोहर तस्दीक सब कर रहे हैं और ये जो है वो भारतीय अवाम को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि जी हमने तो ऑपरेशन सिंदूर में पाकिस्तान को बड़ा मारा था। तो नाज़रीन, इसके बाद एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट जो है वो यही है कि ब्लूमबर्ग ने भी एक रिपोर्ट जारी की थी। उसमें ब्लूमबर्ग को एक इंटरव्यू दिया था इनके चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जो है, इनके जो CGS है ये अनिल चौहान, उन्होंने भारतीय एयरफोर्स की तबाही के हवाले से, जंगी तैयारे तबाह होने का इकरार भी किया था कि जी हाँ, भारत के जंगी तैयारों को नुकसान हुआ है
اور کافی زیادہ نقصان ہوا ہے. تو بھارت اب جب تک عالمی سطح پہ مودی جو ہے وہ لگتا ہے خود اپنے منہ سے نہیں کہے گا کہ ہاں ہمارے طیارے تباہ ہوئے تھے، پاکستان نے ہمیں ٹھوکا ہے، میں نے منتیں ترلے کر کے ٹرمپ سے جنگ بند کروائی ہے، لگتا ہے تبھی یہ سلسلہ بند ہوگا، ادروائز اس کے آفٹر شاک جو ہے وہ بھارت کو لگتے رہیں گے. اس کے بعد ناظرین ایک اور بری خبر جو ہے وہ بھارت کے لیے ہے کہ بھارتی روپیہ جو ہے وہ ڈالر کے مقابلے میں تاریخی سطح پہ جو ہے وہ گراوٹ کا شکار ہوا ہے. یعنی اتنی تیزی سے گراوٹ آج تک بھارتی روپے کی نہیں ہوئی ہے جتنی جو ہے وہ ابھی ہوئی ہے. اب ناظرین بتایا جا رہا ہے کہ جو بھارتی روپیہ ہے وہ ڈالر کے مقابلے میں تقریباً 100 روپے جو ہے وہ اس کی اہمیت جو ہے وہ ڈاؤن ہوئی ہے، اور یہ ایک بہت بڑا دھچکا قرار دیا جا رہا ہے. اور ناظرین یہی نریندر مودی وہ کہتا تھا کہ جب روپیہ گرتا ہے تو ملک کے وزیر اعظم کی عزت گرتی ہے. تو اب جو ہے وہ بھارتی جو تجزیہ نگار ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ بھارتی وزیر اعظم کی خیر منموہن سنگھ جو ہے وہ پڑھا لکھا بندہ تھا تو اس کی عزت تھی، اور جب روپیہ گرا تو عزت تھی تو گری تھی، لیکن اب تو ان کی عزت ہی کوئی نہیں ہے تو گرے گی کیا، کیونکہ عزت ہوتی ہے تو گرتی ہے. تو اب انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ نریندر مودی کی غلط پالیسیوں اور نریندر مودی نے جو جھوٹا جو ہے وہ لالی پاپ عوام کو دینا شروع کر رکھا ہے. انہوں نے کہا کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے، اور یہ 8.2 GDP جو ہے اس کا ڈرامہ کر کے تو ایک اعداد کے معاملے میں عوام کو الجھانے کی کوشش کریں. لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس وقت انڈین روپی جو ہے وہ بری طرح سے ترزلی کا شکار ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ کم از کم 100 روپے تک جو ہے وہ اس کی اہمیت وہ جو ہے وہ اس وقت گر چکی ہے، اور مزید جو ہے وہ گرتی جا رہی ہے. تو یہ ناظرین اس وقت بھارت کے اندرونی معاملات چل رہے ہیں. دوسری جانب ناظرین پاکستان ہے کہ الحمدللہ ایک کے بعد ایک کامیابی سمیٹ رہا ہے. اب پاکستان نہ صرف اپنی دفاعی پیداوار جو ہے اس کو عالمی منڈیوں تک لے گیا، اور وہاں پہ بہت زبردست پذیرائی مل رہی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جو 10 نومبر کو یہ ہوا تھا، دبئی کے اندر شو ہوا تھا، تو اس میں پاکستان کے ایئر چیف کی ملاقات اہم ترین ممالک کے جو وزرائے دفاع تھے ان کے ساتھ ہوئی تھی، جس میں آسٹریلیا کے وزیر دفاع بھی شامل تھے. تو اب ناظرین آسٹریلیا اور پاکستان نے ایک MOU سائن کیا ہے، اور یہ JF-17 تھنڈر بلاک 3 جو کہ 4.5+ جنریشن کا طیارہ ہے، اب یہ طیارہ جو ہے وہ آسٹریلیا پاکستان سے خریدنے جا رہا ہے. اس ڈیل کے حوالے سے بھارت کو بھی بڑی آگ لگی ہوئی، یعنی پاکستان وہ ترقی کر رہا ہے اور بھارت جو ہے وہ بہت بری طرح سے گرا ہے، اور اتنی بری طرح سے گرا ہے کہ دفاعی ضروریات تو بڑی دور کی بات ہے کہ ان کے پاس دفاعی ضروریات پوری ہوں. فی الحال تو بھارت جو ہے وہ اپنی اکانومی جو ہے اس کو بھی کنٹرول نہیں کر پا رہا. ناظرین آسٹریلیا اور پاکستان کے مابین جو MOU سائن ہوا ہے اس میں ابھی تک اس کی تفصیلات جو ہیں وہ نہیں بتائی گئیں کہ کتنی تعداد کے اندر طیارے جو ہے وہ آسٹریلیا پاکستان سے یہ خرید رہا ہے اور کتنے ارب ڈالر کی یہ ڈیل ہے. بہرحال بھارت جو ہے اس کو مرچیں لگی ہوئی ہیں، وہ بری طرح سے بوکھلائے ہوئے ہیں کہ پاکستان کہاں سے کہاں پہنچ گیا، اور آپریشن سندور شروع کرنے کی جو غلطی بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی نے کی تھی وہ اب پوری بھارتی قوم کے گلے میں پڑ چکی ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.